डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस का एक्शन। दराजंदा और कुलाची में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 27 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। बहादुरी से लड़ते हुए 2 जवान भी शहीद। दहशतगर्दों के ठिकानों से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद। दराबन में दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी सिक्योरिटी चेक पोस्ट से टकरा दी। इमारत गिरने से 23 जवान शहीद। बीआई खान गैरिजन में इज्तिमाई नमाज जनाजा अदा कर दी गई। कोर कमांडर समेत आला फौजी और सिविल अफसरान शरीक हुए। दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब एक्शन पर निगरान वजीर आजम का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक वतन दुश्मनों से लड़ते रहेंगे। अनवारुल हक काकड़ का आज़्म, पूरी कौम दहशतगर्दों के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। पाक सरजमीन को दहशतगर्दी से पाक करेंगे। निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी ने मौक़िफ़ दोहरा दिया। नवाज शरीफ अल अजीजिया रेफरेंस में भी बरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नून लीगी कायद की सजा के खिलाफ अपील पर एहतसाब अदालत का फैसला कलदम करार दे दिया। 24 दिसंबर 2018 को इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने 7 साल कैद और जुर्माने की सजा सुनाई थी। साबिक वजीर आजम एवनफील्ड रेफरेंस में पहले बरी हो चुके। अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ की बरियत पर नून लीगी कारकुनान का लाहौर और गुजरावाला में जश्न। ढोल की थाप पर मुतवालों का रक्स, आतिशबाजी, एक दूसरे का मुंह भी मीठा करवाया। जुल्फिकार भुट्टो सदारती रेफरेंस की 11 साल बाद सुप्रीम कोर्ट में समाअत। चीफ जस्टिस की सरबराही में 9 रुकनी बेंच ने 9 मुअव्वनीन मुकर्रर कर दिए। ये इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के सामने सबसे पुराना सदारती रेफरेंस है जिस पर फैसला होना जरूरी है। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट का फैसला हतमी है, बदला नहीं जा सकता। बताया जाए इस केस में कानूनी सवाल क्या है। जस्टिस मंसूर का इस्तफसार। भुट्टो केस अवामी अहमियत का हामिल केस है। फारूक नाइक का जवाब। अदालत कानूनी सवाल देखेगी। जस्टिस मंसूर का मकालमा। जस्टिस दरा पटेल के इंटरव्यू का रिकॉर्ड तलब। समाअत जनवरी के दूसरे हफ्ते तक मुलतवी। जनवरी में समाअत रोजाना की बुनियाद पर की जाएगी। अदालती हुक्मनामा जारी। अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर की गई। भुट्टो के सदारती रेफरेंस की समाअत के दौरान आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो समेत पीपल्स पार्टी की क़यादत सुप्रीम कोर्ट में मौजूद रही। जाले चेयरमैन की फरीक बनने की इस्तदा। जुल्फिकार अली भुट्टो ने हमेशा कानून की बालादस्ती के लिए किरदार अदा किया। उनका कत्ल निज़ाम इंसाफ पर एक धब्बा है। दरख्वास्त में मौक़िफ़। मीडिया से बातचीत में जुर्म में शरीक तमाम किरदारों को बेनकाब करने का मुतालबा। बिलावल भुट्टो के एक बार फिर नून लीग परवार। नवाज शरीफ दोबारा वजीर आजम बने तो फिर वही होगा जो पहले होता आ रहा है। पुराने सियासतदान समझते हैं ताकत का सरचश्मा अवाम नहीं कोई और है। उनके फैसलों का बोझ नौजवानों को उठाना पड़ेगा। नून लीग के बस में होता तो 8 फरवरी को भी इलेक्शन न हो रहे होते। जियाले चेयरमैन का गुजरावाला में धुआंधार खिताब। बानी पीटीआई पर भी तंज के तीर चला दिए। साइफर केस में बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी पर आज भी फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकी। मुल्जिमान पर फर्द जुर्म कल आयद किए जाने का इम्कान। दोनों मुल्जिमान की अडियाला जेल में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत ने पेश की। 9 मई जलाओ घेराव के 3 मुकदमात में पेशरफ्त। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने अमाद अजहर, असलम इकबाल और मुराद सईद समेत दीगर मुल्जिमान को इश्तहारी करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन इंटर पार्टी इंतखाबात केस की समाअत का मजाज नहीं। पीटीआई के वकील ने एतराज उठा दिया। दरख्वास्त गुजार तहरीक इंसाफ का कारकुन है, ना ही वोटर लिस्ट में उसका नाम। अली जफर का मौक़िफ़। पीटीआई के वकील झूठ बोल रहे हैं। अकबर एस बाबर का जवाब। हमजा शहबाज का पीटीआई दौरे हुकूमत में झूठे मुकदमात बनाने और कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाए जाने का दावा। एफआईए ने भी ठोस शवाहिद न होने का एतराफ़ किया। अदालत से सुरखरू हुए नून लीगी रहनुमा का मौक़िफ़। रमजान शुगर मिल रेफरेंस में मुस्तकिल हाजिरी से माफ़ी की दरखास्त। अदालत ने नैब से जवाब तलब कर दिया। सिंध हुकूमत की आम इंतखाबात की तैयारियों में तेजी। सूबे के 30 अजला में पोलिंग स्टेशन के लिए 3 अरब 31 करोड़ 33 लाख रुपए मुख्तस। फंड से 9,901 स्कूलों में कायम पोलिंग स्टेशन पर बुनियादी सहूलियात फराहम की जाएंगी। मुल्क 2018 जैसे इंतखाबात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। बानी पीटीआई को जबरदस्ती लाकर बिठाया गया। आज नतीजा भुगत रहे हैं। मुस्तफा कमाल के वार। 2023 के बल्दियाती इंतखाबात भी मजाक करार दे दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से 3 हल्कों की हल्काबंदियां कलदम करार देना। मुत्तहिदा के मौक़िफ़ की जीत करार। कराची के इलाके मच्छर कॉलोनी में फायरिंग से जाम भाग 3 अफराद की नमाज जनाजा। एमकेएम राब्ता कमेटी के अरकान, कारकुनान और इलाका मकीनों की बड़ी तादाद में शिरकत। 24 दिसंबर को यहाँ जलसा करना था, आज यहाँ जनाजे उठा रहे हैं। अब अगर किसी ने कुछ किया तो अमन अमान की जिम्मेदारी मुखालिफ जमात पर होगी। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने खबरदार कर दिया।
کراچی میں جماعت اسلامی کے میر مرتضی وہاب کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی تیاریاں شروع. اس بار بندے نہیں اٹھائے جا سکیں گے. سندھ میں اب پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں بن سکے گی. حافظ نعیم الرحمان کا دعویٰ. کراچی کے آر جے مال میں تاروں میں اسپارک سے آگ لگی. ناقص الیکٹریکل اور سیلنگ تنصیبات سے آگ پھیلی. ایگزٹ اور آلات نہ ہونے کے باعث زیادہ نقصان ہوا. ڈی آئی جی ایسٹ غلام اصفر محسن کی سربراہی میں 4 رکنی کمیٹی کی تحقیقاتی رپورٹ تیار. شرح سود 22% برقرار رکھنے کا فیصلہ. اگلے 2 ماہ کے لیے مانیٹری پالیسی کا اعلان. اسٹیٹ بینک کے مطابق نومبر میں مہنگائی دیگر مہینوں کی نسبت زیادہ تھی، جس کی وجہ سے پالیسی میں سختی برقرار رکھی گئی. غزہ میں 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی بمباری سے مزید 207 فلسطینی شہید. مجموعی شہادتیں 18,412 ہو گئیں. 50,000 سے زائد زخمی. مقبوضہ مغربی کنارے میں صہیونی فوج نے مزید 20 فلسطینی شہید کر دیے. پناہ گاہوں میں 3,26,000 افراد وبائی امراض کا شکار. فلسطینی وزارت صحت نے خطرے کی گھنٹی بجا دی. غزہ میں فلسطینی مجاہدین کے صہیونی فوج پر جوابی حملے. القسام بریگیڈ نے 7 اسرائیلی فوجی گاڑیاں تباہ اور 11 فوجی ہلاک کر دیے. تباہ شدہ گاڑیوں سے فوجیوں کو ریسکیو کرنے والے کئی اہلکار بھی مارے گئے. غزہ میں جنگ بندی کے لیے مصر کی درخواست پر اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا خصوصی اجلاس آج ہوگا. یورپی یونین خارجہ پالیسی چیف کا جنگ عظیم 2 میں جرمنی کی تباہی سے غزہ کا موازنہ. 85% آبادی بے گھر ہو گئی. عمارتوں کی تباہی جرمن شہروں میں ہونے والی تباہی سے بھی زیادہ ہے. جوزف بوریل کا بیان. سٹاک مارکیٹ میں تیزی. انڈیکس 414 پوائنٹس اضافے سے 66,426 پوائنٹس پر بند ہوا. پاور ڈویژن نے لاکھوں بجلی صارفین کی زائد بلنگ کا اعتراف کر لیا. جولائی میں 45 لاکھ سے زائد بجلی صارفین کو 31 دن سے زائد کے بلز بھیجے گئے. سندھ اور بلوچستان صارفین کے لیے بھی گیس مزید مہنگی کرنے کی تیاری. سوئی صدرن نے درخواست دائر کر دی. قیمت میں 226 روپے فی MMBTU اضافہ مانگ لیا. اوسط گیس کی قیمت 1696 روپے مقرر کرنے کی درخواست. موجودہ قیمت 1470 روپے ہے. حج درخواستوں کی وصولی میں مزید 10 روز کی توسیع. 22 دسمبر تک درخواستیں وصول کی جا سکیں گی. پاکستانی لیڈرز کے انتخاب میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں. پاکستانی عوام کی منتخب قیادت کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں. افغانستان میں دہشت گردی کی سرگرمیوں پر فکر مند ہے. طالبان افغانستان کو دہشت گردوں کی پناہ گاہ نہ بننے دیں. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی بریفنگ. نریندر مودی کا ذاتی تشہیر اور مخالف آوازوں کو دبانے کے لیے خفیہ آپریشن بے نقاب. مخالفین کو بدنام کرنے کے لیے امریکہ میں ڈس انفو لیب نامی تنظیم قائم کی گئی. 35 وزراء، 14 سرکاری اہلکار اور 61 تنخواہ دار صحافی شامل. سب سے زیادہ پاکستان کے خلاف جھوٹی رپورٹ سے پروپیگنڈا کیا گیا. امریکی جریدے کا انکشاف. انڈر 19 ایشیا کپ کا اہم گروپ ٹاکرا. پاکستان افغانستان کو 83 رن سے ہرا کر سیمی فائنل میں پہنچ گیا. T20 سیریز جیتنے کے بعد قومی ویمن ٹیم پہلے ون ڈے میں ناکام. نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 131 رن سے شکست دے دی. گرین شرٹس کیویز کے 365 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 234 رنز پر ڈھیر. میچ کے دوران ندا ڈار چہرے پر بال لگنے سے زخمی ہو گئی. ریسکیو 1112 اور لاہور انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی ایمرجنسی موک ایکسرسائز. ایمرجنسی کی صورت میں کوارڈینیشن ریسپانس کی بہتری کی مشقیں. فائر ٹینڈر ریسکیو وہیکلز ایمبولینسز کے ساتھ 50 سے زائد ریسکیو اہلکاروں نے حصہ لیا.